Assalamualaikum. I hope आप सब ठीक ठाक होंगे. आज का हमारा जो व्लॉग है, it's all about hiking and trekking. इस टूर के हवाले से हमने WhatsApp ग्रुप पे ही मैसेजेस किए थे और आखिरकार हमने ये डिसाइड किया, मैं, जफर भाई और आबिद भाई, हमने मिलके ये डिसाइड किया हम चित्राल गोल नेशनल पार्क हाइकिंग और ट्रेकिंग के हवाले से एक्सप्लोर करेंगे. चित्राल गोल नेशनल पार्क हाइकिंग और ट्रैकिंग के हवाले से इंतहाई खूबसूरत तरीन जगह है. यहाँ आप लैंडस्केप फोटोग्राफी, वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफी, माउंटेंस फोटोग्राफी के साथ साथ फॉरेस्ट फोटोग्राफी भी कर सकते हैं. चित्राल गोल नेशनल पार्क के एरिया पे मौजूद है अभी हम इस वक्त. तकरीबन सुबह 6 बजे से हमने अपने ट्रैकिंग का आगाज़ किया है. अभी टाइम हो गया 7 बज रहे हैं. मुसलसल 1 घंटे से हम ट्रैकिंग कर रहे हैं, बहुत इंजॉय कर रहे हैं. मॉर्निंग टाइम है. आज के इस ट्रैकिंग में मेरे साथ जफर भाई और आबिद भाई मौजूद हैं. बिरमुगलश्त एरिया, यहाँ साइन बोर्ड लगा हुआ है. तकरीबन 4 किलोमीटर यहाँ आप ट्रैक करेंगे तो नीचे आप मेरीन हट पहुँच जाएंगे. यहाँ से आप सीधा जाएं. थैंक यू चित्राल गोल नेशनल पार्क साइन बोर्ड लगाने के लिए. थैंक यू. तो जी व्यूवर्स, ये आप देख सकते हैं साइन बोर्ड लगा हुआ है ओख्त्सो पोन. चित्राली लैंग्वेज में ओख्त्स हम बियर को कहते हैं और पोन जो है ये हम रोड को कहते हैं. सो इस रोड का नाम रखा गया है ओख्त्सो पोन. तो यहाँ से ये हमारा व्यू पॉइंट भी यहाँ से है. साइन बोर्ड पे आप लोग देख सकते हैं विंटर सीजन दिसंबर टू मार्च, दिस इज़ मारखोर पॉइंट. वो नीचे आप जगह वो आप देख सकते हैं, वो हट लगा हुआ है. दिस इज़ द मारखोर पॉइंट. यहाँ से आप मारखोर इजीली देख सकते हैं. थैंक यू चित्राल गोल नेशनल पार्क साइन बोर्ड लगाने के लिए. थैंक यू. तो हम आगे जाते हैं. फाइनली हम बिरमुगलश्त टॉप पहुंच गए. हम काफी थके हुए थे, मॉर्निंग ट्रैक था. यहाँ पहुंच के हमें बैठने के लिए जगह नहीं मिले तो हमने ये डिसाइड किया कि हम अपने कोट शॉर्ट उतार के यही पे बैठ के नाश्ता करते हैं. सो इट्स माई हम्बल रिक्वेस्ट टू DFO चित्राल गोल प्रोजेक्ट कि यहाँ पे टूरिस्ट हजरात के लिए एक हट अगर बनाया जाए तो वो हर लिहाज से अच्छा होगा. थैंक यू. तो हम नाश्ता करेंगे, तब तक आप ड्रोन शॉट इंजॉय करें. Thank you.
اتنا شرکان ہوں میں دفعہ کو مالو جگہ نسی ہیلو جی ہم آئے تھے دوستوں کے ساتھ چترال گول نیشنل پارک کافی انجوائے کیا بہت ہی زبردست موسم تھا ٹریکنگ ہم نے کافی انجوائے کیا اٹس ون آف دا بیسٹ پلیس فار ٹریکنگ چترال گول نیشنل پارک آپ بھی آئیں ٹریکنگ کریں یہاں پہ ایکسپلور کریں چترال کی خوبصورتی ہمارے ساتھ مل کے تو یہاں آپ دیکھ سکتے ہیں بیک شیک ہم نے نیچے اس لیے رکھا ہے کہ یہاں پہ جس جگہ پہ ابھی ہم موجود ہیں برمغلش ٹاپ یہاں پہ کوئی ہٹ موجود نہیں ہے ایک ہٹ ہے وہ تقریباً ایک گھنٹے کے ٹریک کرنے کے بعد چھاخبینی ہٹ ہم پہنچ سکتے ہیں وہ کافی آگے تو یہاں پہ بھی یہ سنو فلی کورڈ وتھ سنو یہ ایریا آپ دیکھ سکتے ہیں تو یہاں پہ بھی ایک ہٹ اگر بنایا جا سکے تو وہ ہر لحاظ سے ٹورسٹ حضرات کے لیے اچھا ہوگا وہاں پہ بیٹھ سکتے ہیں وہاں پہ اپنے بیگ شیک رکھ سکتے ہیں وہ ایزیلی فیل کر سکتے ہیں چترال گول نیشنل پارک دس از مائی فیوریٹ پلیس ہیئر ان چترال میں زیادہ آتا جاتا رہتا ہوں چترال گول نیشنل پارک ایک چیز جو یہاں پہ اس دفعہ مجھے کافی خوشی ہوئی وہ میں آپ کو بتاتا چلوں مختلف جگہوں پہ چترال گول نیشنل پارک پروجیکٹ والوں نے سائن بورڈ لگائے کافی انفارمیشن ملی اس سے تو وہ آگے ٹورسٹ حضرات کے لیے بھی کافی اچھا ہوگا تو تھینک یو چترال گول نیشنل پارک پروجیکٹ چترال میں ہائکنگ اور ٹریکنگ کے حوالے سے دنٹ واؤنڈرز کے سی ای او شیخ فاروق اقبال اور دنٹ سولو سرواول کے ظفر اقبال بھائی سے آپ ضرور رابطہ کریں لنکس نیچے ڈسکرپشن میں ایڈ کرتا ہوں تھینک یو